अस्सलाम वालेकुम जी। आज डोनाल्ड ट्रंप की हलफ बर्दारी जो पाकिस्तानी वक्त 10 बजे रात को होगी। हलफ बर्दारी की तकरीब में बहुत से लोग शामिल हो रहे हैं, बहुत से मुल्कों से लोग आ रहे हैं। असल मकसद, असल सवाल ये है कि डोनाल्ड ट्रंप की हलफ बर्दारी से क्या पाकिस्तानी हुकूमत को बड़ा धचका, बड़ा सरप्राइज़ मिलेगा और इमरान खान साहब को डयाला में बैठे कोई बड़ा रिलीफ या बड़ा ऐलान आपके लिए मिलेगा या नहीं, या खान साहब के लिए कोई खुशखबरी आने वाली है। आज इसके ऊपर आपको मुकम्मल लॉजिकली और अथेंटिसिटी के साथ एक खबर दूंगा कि डोनाल्ड ट्रंप की जो हलफ बर्दारी है उससे आपको किन किन चीज़ों की इंफॉर्मेशन, किन किन चीज़ों की खुशखबरियाँ या वो ऐसी इंफॉर्मेशन जो पाकिस्तानी एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्या ऐसा कुछ होने जा रहा है, वो भी आपको बताता हूँ इस स्टोरी में। दूसरी स्टोरी आपके साथ ये है कि जो मुबैना तौर पे सुप्रीम कोर्ट में जो दो जजेस हैं जिनके बड़े सख्त रिमार्क्स आए हैं 26वीं आईनी तरमीम की जो केस था जिसकी सुनवाई नहीं हुई है या उसको अभी मुकर्रर नहीं किया जा रहा या मुकर्रर नहीं किया गया, तो उसमें जो झोल है या उसमें जो कोई इशू है, कोई प्रॉब्लम है, आपको उसके बारे में आज बताऊंगा कि ये इतना वावेला या इतने मसले मसाइल कहाँ से आए हैं और इन दो जजेस का ताल्लुक कहाँ से है और इन दो जजेस का असल मुतालबा क्या है, या सुप्रीम कोर्ट में असल में होने क्या जा रहा है और ये 26वीं आईनी तरमीम का जो केस है वो गया कहाँ पे। डोनाल्ड ट्रंप की हलफ बर्दारी का जो मामला है, डोनाल्ड ट्रंप हलफ बर्दारी की तकरीब जो है वो जैसे ही हलफ लेंगे, पहला तो मुतालबा यही किया जा रहा था कि जो 18.1 मिलियन है या 1.8 मिलियन, मुहतात अंदाजे के मुताबिक बता रहा हूँ, कि जो टिकटॉक से मुतल्लिका जो जुड़े हुए लोग हैं जिनका रोज़गार है, अब वो इस बात से एक्सपेक्टेशन लगाए बैठे हैं डोनाल्ड ट्रंप से कि जब वो हलफ बर्दारी लेंगे, जैसे उन्होंने ऐलान भी किया है, जैसे ही हलफ उठाएंगे वो टिकटॉक को अनबैन करेंगे और अमरीकी जो इससे जुड़े हुए हैं जिनका रोज़गार वाबस्ता है उनके लिए खुशखबरी आ जाएगी। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान में बहुत सी एक तबका है जो ये उम्मीद लगाए बैठा है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो हलफ बर्दारी की तकरीब करने के बाद पहला ऐलान ये करेंगे कि जनाब इमरान अहमद न्याजी साहब को डयाला से रिहा किया जाएगा। अच्छा, आपको पहले इससे जो है दो चीज़ें जुड़ी हुई हैं जो इनके वो कहते हैं ना मुहर्रिकात, वो ये हैं कि हम कोई गुलाम है। एब्सोल्युटली नॉट। हम कोई गुलाम है क्या? हम कोई गुलाम है जो आप कहेंगे वो हम कर देंगे? तो ये एक एक्सपेक्टेशन, ये एक मुतालबा और एक ये सोच रखने वाले, ये वही ज़हनियत है जो ये कहते थे कि एब्सोल्युटली नॉट, अमेरिका हमारे मुदाखलत नहीं कर सकता किसी भी मामले में। अमेरिका होता कौन है? फिर बाद में आपने देखा, हमने देखा, हमारे विटनेस है और हमने ऑब्जर्व किया, हमने रिपोर्टेडली हर जगह पे पूरी दुनिया को मालूम है कि किस तरह 90 लोगों की करारदाद, 60 लोगों का खत लिखा गया, किस तरह फिर कैंपेन्स चलाएंगी, किस तरह फिर लॉबिंग हुई, किस तरह न्याजी साहब के लिए इसराइल उजागर करता रहा पैगामात, और किस तरह फिर हमने अपने आप को हम कोई गुलाम ऐसे हम ही गुलाम है का सफ़र हमने तय किया। और फिर वो जो एक मखसूस तबका है जिसका ये जहन है कि अगर खान साहब गवर्नमेंट में नहीं है तो फिर अमरीका को बुलाओ, अमरीका मुदाखलत भी करे, अमरीका साजिश भी करे, और अगर आप हुकूमत से उतारे जाते हैं वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के तहत तो फिर अमरीका कबूल भी है, अमरीका मकबूल भी है, अमरीका की मुदाखलत, अमरीका की साजिश हर तरह से मनोअन तस्लीम करेंगे। अच्छा, अब होगा ये कि हलफबर्दारी होगी और वहाँ से एक फ़ोन आएगा, जनाब इमरान अहमद न्याजी महात्मा साहब हाजिर हों, उनको अडियाला से रिहा किया जाए, फजर की नमाज पढ़ाई जाए। वो जो एक इस्लामी टच है कि जनाब खान साहब को इश्क रसूल की जो है ना वो सज़ा मिल रही है, अस्तगफिरुल्लाह मिन ज़ालिक। मतलब इन लोगों की दिमागी कैफियत और गलाजत की इंतहा देखें, किस शख्स को, बदउनवान को, करप्ट शख्स को, जिसने सारी ज़िंदगी जो है वो सुन्नत के ख़िलाफ़ और हमेशा से जो मज़हब का बेदरेग गलत इस्तेमाल करके गुजारी है, वो शख्स हमें इस्लाम सिखाएगा। जो रज़ी दादा की उस क्वेश्चन पे जो है ना वो तिलमिला उठा, वो कहते हैं ना भड़क उठा कि यार आप ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं, मुझे ये बताएं आपको ये तौफीक क्यों नहीं हुई अभी तक, क्या मोहम्मद रसूलुल्लाह क्यों नहीं पढ़ते? बताएं ना। वैसे आप जब कहते हैं अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर क्यों नहीं कहते? अगर नेकी का हुक्म देना तो बुराई से रोकना, ये मोमिन की पहचान है। इय्याका नाबुदु पढ़ते हैं, अल्लाह से मदद मांगते हैं, उसी से मदद मांगते हैं, उसी के आगे झुकते हैं, तो भाई अल्लाह से हिदायत किसने मांगनी है? इस दिन सिरातल मुस्तकीम क्यों नहीं कहते कि या अल्लाह उन लोगों का, सही लोगों का रास्ता दिखा जिन पर तेरा इनाम कराम हुआ। अब आपके वाले साहब का इनाम न्याज़ी था, वो भी करप्शन पे निकाले गए थे, आप भी करप्शन पे निकाले गए हैं, आप भी करप्शन के लिए रोना ढूंढ रहे हैं, वो पीट रहे हैं कि आपके साथ ये हो गया। अब आप बदउनवान और सर्टिफाइड चोर डिक्लेयर हैं, करप्ट डिक्लेयर हैं। उसी एक अदालत ने आपको सादिक और अमीन कहा था, और ये भी तौबा है कि जिस शख्स ने ये किया वो भी जलीलो ख्वार हुआ और आज उसका नामो निशान नहीं है, वो भी जिल्लत जो है वो उठा रहा है। अब वो बाबर रहमतें भी गायब है जो सुप्रीम कोर्ट का सारा फंड भी खा गया। अच्छा, अब दूसरी बात है कि डोनाल्ड ट्रंप आएगी, लफ उठाएगी और खान साहब रिहा हो जाएगी, ये नहीं होना,
کیونکہ نہ ہی حکومت کو کوئی پریشر ہے، نہ ہی حکومت بدلنے والی ہے، اور نہ خان صاحب رہا ہونے والے ہیں، اور نہ اسٹیبلشمنٹ کو کوئی ٹھنڈ لگتی ہے نہ گرمی لگتی ہے، نہ ہی ان کے جوتی کی نوک پہ کوئی فرق پڑتا ہے، نہ ان کے جوتے کو کوئی فرق پڑتا ہے، کیونکہ ہم نے بڑا اسٹریٹ آپ کو جواب دیا ہوا ہے کہ امریکہ کے بغیر بھی طاقتور فوج ہے، غیرت کے لیے لڑتے ہیں، ایمان کے لیے لڑتے ہیں، حفاظت کے لیے لڑتے ہیں، اپنی سلامتی کو برقرار رکھنا جانتے ہیں اور اپنا دفاع کرنا جانتے ہیں۔ امریکہ کو کسی طرح سے بھی کسی حال میں بھی اجازت نہیں ہے، نہ اس کی اجازت دیتے ہیں اور نہ ہی اس کا ایسا حق ان کو حق اختیار حاصل ہے۔ اب وہ جو دو ججز ہیں جن کو جو ہے وہ درد بہت زیادہ ہے، جن کو خط لکھنے کا بھی بہت شوق ہے، اور وہ جو برملا ایک پارٹی بن کے، ایک انتشاری پارٹی کا جو ہے وہ نمائندہ اعلیٰ کار بن کے، فیسیلیٹیٹر بن کے ہمیشہ کوئی نہ کوئی نیا جھول وہ جو ہے وہ لگا کے رکھتے ہیں۔ اب ان کو شرم اور غیرت بھی نہیں آتی کہ ایک منصب پہ بیٹھے ہیں جس کو قاضی کا منصب کہا جاتا ہے، جس میں ایک انصاف کے سارے جو ہے نا وہ قاضی جو ہے وہ آپ اپنا بن کے انصاف کے پیراؤں پہ آپ عمل درآمد کراتے ہیں، پھر انصاف کرتے ہیں۔ آپ کو اتنی درد اٹھی ہوئی ہے کہ اب آپ نے کیمپین باقاعدہ چیف جسٹس کے خلاف چلانی تھی، آپ وہ وقت بھول گئے ہیں کہ جب آپ کی یہ اوقات نہیں تھی کہ قاضی کے اوپر جو ہے نا وہ آپ اس کو دعائیں دیں اور سجدہ شکر کریں کہ اس قاضی کو دعائیں دیں جس نے یہ وہ جو رول اپنا اور اپنی جو پاور ہے ساری وہ ڈیلیگیٹ کر دی تھی آپ لوگوں تک، کہ یہ ایک مخصوص صرف ایک شخص جو ہے، فرد واحد، وہ صرف فیصلے نہیں کرے گا بلکہ جوڈیشل کمیشن اور جو پوری کمیٹی ہے وہ فیصلہ کرے گی۔ نہیں تو آپ کی کیا وقت تھی سپریم کورٹ کے جج کی، سوائے اس کے کہ جب تک چیف جسٹس کو فیصلہ کرے، اور جو چیف جسٹس فیصلہ کرتے تھے وہی فیصلہ آتا تھا۔ آپ کو ثاقب ناصور کا کیا آپ کو دور بھول گیا؟ جسٹس عطا عمر بندیال کا بھول گیا؟ آپ کو باقی کھوسا کا وقت بھول گیا؟ گلزار کا وقت بھول گیا کہ آپ لوگوں کو کہیں پہ کسی جگہ پہ شامل نہیں کیا جاتا تھا اور فرد واحد فیصلہ کر کے ڈکٹیٹرشپ کرتے تھے؟ یہ تو قاضی فائز عیسیٰ نے جو ہے وہ بھلا کیا آپ لوگوں کا، آپ کو شامل کر لیا۔ آج آپ ان لوگوں کو یہ کہیں گے کہ دو تین جو ہے وہ لوگوں کے مقابلے میں کیسے بہتر ہو سکتا ہے ایک چیف جسٹس؟ تو بھائی وہ چیف جسٹس ہے، وہ اپنی قابلیت سے بنا، اس کو پارلیمنٹ نے نہیں بنایا، حالانکہ یہ بھی بڑا اچھا اصول ہے کہ پارلیمنٹ کا ہر ممبر اس سے سوال پوچھے، جیسے یو ایس میں ہوتا ہے کہ آپ ہر طریقے سے جو ہے ہر اپنے جج کو آپ شارٹ لسٹ کر کے ان سے بے دریغ ہر طرح سے ایک قانون کے مطابق فیصلہ، ان سے کوشچن پوچھیں، ان کی ویریفیکیشن کروائیں اور کلیئرنس کروائیں، اس کے بعد ان کو جج لگائیں۔ لیکن یہاں پہ تو سارے برملا، آپ کو نام لینا ہے کسی کا کہ جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں دو ججز ہیں جو ہر فیصلہ تحریک انتشار کے حق میں کرتے ہیں، جسٹس لاہور میں ایسے بیٹھے ہیں ہائی کورٹ کے جو تحریک انتشار کے ہر طرح کے فیصلے کو سپورٹ کرتے ہیں اور وہاں پہ ان کو ان کی جھولی میں جو ہے ڈال دیتے ہیں۔ کیا پشاور ہائی کورٹ کسی سے ڈکی چھپی ہے کہ وہاں پہ ایک پارٹی باز بن کے جج کے منصب کو یہ دیتا ہے، شعبہ دیتا ہے، یہ اس کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ ایک پارٹی باز بن کے جج بن کے فیصلے کرے؟ اس کو تو میرٹ پہ فیصلے کرنے ہیں، قانون کے مطابق فیصلے کرنے ہیں، آئین کے مطابق فیصلے کرنے ہیں۔ اب آپ کو درد اس لیے اٹھا ہوا ہے کہ وہ ایک تحریک انتشار کی فیور میں جانے کے لیے تیار نہیں ہے اور وہ قانون کے مطابق اس کی سنوائی نہیں بنتی، اس لیے آپ کے مروڑ اٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ وہ پارلیمنٹ نے کیا اور پارلیمنٹ سپریم ہے۔ اور اگر ترمیم آپ لوگوں نے کرنی جس کا آپ کو درد ہے کہ اس عدالت میں کیوں نہیں ڈسکس کیا گیا، اس عدالت میں کیوں نہیں بحث لائی گئی، اس عدالت میں بھی تو ڈسکس ہو سکتا تھا۔ اصل میں جن کو یہ درد ہے نا وہ درد اس لیے ہے کہ ان کو کہتے ہیں نا جس کے ساتھ نیکی کرو اس کی پھر آپ شر سے بھی بچو، کیونکہ جس سے آپ احسان کرو گے پھر وہ آپ کو ڈنگ تو مارے گا۔ تو ان ججز کا بھی، سو کالڈ ججز کا جو اپنے ساتھ قاضی اور ججز کا منصب لگائے بیٹھے ہیں، اب اللہ ہی جانے کہ یہ ان پہ ہم پہ کیسے مسلط کیے گئے ہیں، جو پوری دنیا کے سامنے کھل کر شیطانی کے طور پہ سامنے آئے ہیں، کہ جن کے ہر فیصلے میں جو ہے وہ رنگ جھلکتا ہے اور ہر طرح سے وہ پی ٹی آئی کے ایک اعلیٰ کار، سہولت کار اور ممبر پارٹی باز بن کے فیصلے کرتے ہیں، اور ان کا بس نہیں چلتا کہ وہ اپنے ساتھ تحریک انتشار اور اپنے ساتھ وہ اٹیچ کر لیں اور وہ سیاست میں ہی آ جائیں۔ لیکن سیاست میں کیوں آنا؟ کیونکہ جج کا منصب ملا ہوا ہے، ہر طرح کا پروٹوکول ملا ہوا ہے، پیسہ ملا ہے، سائشیں ملی ہوئی ہیں، پریویلیج ہے، اسٹریم ہے، ہر طرح کی چیز ملی ہوئی ہے۔ تو اب آپ کو فائدہ تو یہ ہے کہ جب کہ جسٹس یحییٰ افریدی صاحب جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے، آج سارے کتورے جتنے تھے وہ ساروں نے ایک ٹرینڈ چلایا ہوا تھا کہ جسٹس یحییٰ افریدی کسی طرح سے وہ ریزائن کر دیں۔ ان لوگوں کو غیرت نہیں آتی، شرم نہیں آتی کہ جب وہ اندھیرا جو ہے وہ سارا بنا کے پوری دنیا کے سامنے وہ پورے کالے فیصلے، کالے دھن کے فیصلے کیے جاتے تھے، واٹس ایپ پہ فیصلے کیے جاتے تھے، اور اب فیصلہ جب